ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। एक दफ़ा फिर डॉक्टर आसिफ बाजवा आपकी खिदमत में हाजिर है। आपको पता ही है कि मैं आज कुछ दिनों बाद यूट्यूब ये वीडियो भिजवा रहा हूँ। मकसद अवेयरनेस फैलाना है, आगही देना है अपने लोगों को, और अगर हो सके तो समुंदर पार पाकिस्तानी या दूसरे लोग। आज मैं डॉक्टर आसिफ बाजवा जो नए आने वालों के लिए बता रहा हूँ। मैं स्पेशलिस्ट साइकेट्रिस्ट हूँ, ज़हनी दिमागी अमराज का इलाज करने की कोशिश करता हूँ, फैसलाबाद पाकिस्तान में रहता हूँ। तो आज का एक टॉपिक जो मैंने शुरू किया है, इसके तकरीबन 8-10 वीडियोस बनेंगी। मैं आज उसका तारफ कराना चाहता हूँ और शायद एक बीमारी को डिस्कस करूंगा। आज का हमारा टॉपिक है पर्सनैलिटी डिसऑर्डर्स। पर्सनैलिटी डिसऑर्डर्स, अच्छा, ये प्लीज इसमें याद रखिएगा कि पर्सनैलिटी डिसऑर्डर्स कई दफा मिस यूज भी होता है। अच्छा, पर्सनैलिटी का पहले मैं समझा दूं कि पर्सनैलिटी कहते किसको हैं। जिस तरह सारे दुनिया के इंसानों पे फिंगरप्रिंट एक दूसरे से नहीं मिल सकते, इस तरह हमारी शख्सियत भी एक दूसरे से अलग जरूर होती है। चाहे थोड़ी अलग हो या ज्यादा अलग हो, तो हमारी शख्सियत, जब पैदा होते हैं हम बड़े होते हैं, फिर जवान हो जाते हैं, तो हमारी जो शख्सियत बन जाती है अल्टीमेटली वो अपना एक दूसरे की कॉपी नहीं होती। तो उसमें कई फैक्टर्स होते हैं कि उसमें कौन कौन से फैक्टर्स उसको इन्फ्लुएंस कर रहे हैं। तो अगर पर्सनैलिटी ऐसी बन जाए, शख्सियत जो कि काम ना कर सके, यानी कि डिसफंक्शनल हो, अगर पर्सनैलिटी किसी के लिए डेंजरस हो या अपने लिए डेंजरस हो, या मरीज खुद डिस्ट्रेस में और दूसरों को डिस्ट्रेस में डाल रहा हो, परेशानी में डाल रहा हो, और डिविएंट ना हो, यानी कि जो मेजॉरिटी लोग जिस तरह बिहेव कर रहे हैं उससे मतलब एक तो अलग सी ना होके रह जाए, तमाम मुआशरे से अलग ना होके रह जाए। ठीक है, ये 4 अगर खामियां हैं पर्सनैलिटी में, शख्सियत में, उसको हम नाम देते हैं कि इस मर्द को या औरत को पर्सनैलिटी डिसऑर्डर है। पर्सनैलिटी डिसऑर्डर, पर्सनैलिटी डिसऑर्डर की तशखीस, डायग्नोसिस एकदम नहीं करना चाहिए। इसकी जो कट ऑफ एज है हमारी मॉडर्न टेक्स्ट बुक्स ऑफ साइकेट्री के मुताबिक वो 18 ईयर्स है, 18 साल की उम्र होनी चाहिए, जबकि हमारी पर्सनैलिटी तकरीबन कंप्लीट हो रही होती है। पर्सनैलिटी 18 साल की उम्र में जो कंप्लीट हो जाती है ना, अनलेस के कोई एक्सीडेंट हो जाए, हेड इंजरी हो जाए, या कुछ और हो जाए, ब्रेन डैमेज हो जाए, कोई बीमारी हो जाए, पर्सनैलिटी मतलब जिंदगी के पूरी जिंदगी एक ही रहती है, आदतें चेंज नहीं होती। पंजाबी का एक मुहावरा सुनाना चाहता हूं, हो सकता आप में से बेशुमार लोगों ने सुना हो। कहते हैं, आदत पई कुड़ी नु ना जावे बुढ़ी उड़ी नु। एक लड़की को जो आदत पड़ जाती है ना, 18 साल की उम्र पे जो एक लड़की को आदत पड़ जाती है, जब वो बुढ़िया होके उड़ जाती है ना, बेंड मतलब अपनी कमर की वजह से बेंड डाउन भी हो जाती है, वो आदत उसमें रहती है। ये मुहावरा हमारे देहात के लोग बोलते हैं। इसका मतलब ये जनरेशंस का एक्सपीरियंस है, नस्ल दर नस्ल लोगों ने ये नोट किया है कि जो आदत एक लड़की को पड़ जाती है, वो जब वो बुढ़िया भी हो जाती है 90 साल की, फिर भी वो आदत नहीं जाती। एक दूसरा पंजाबी का मुहावरा बोलता हूं, बात अपनी वाजे करने के लिए। भेड़ियां आदतां सिरा ना जाती हैं, कि जो बुरी आदत पड़ जाती है ना, जो बुरी आदतें होती हैं वो सर के साथ जाएगी, यानी कि उसका सर उतारोगे तो जाएगी, मगर आदत नहीं जाएगी। सो बुरी भेड़ियां आदतां, बुरी आदतें सरों के साथ जाती हैं। ये कलेक्टिव विजडम की मैं बातें जरूर करता हूं, क्योंकि मैं गौर करता रहता हूं कि आखिर हमारे एंसेस्टर्स से उन्होंने कुछ तो देखा होगा जब उन्होंने ये मुहावरे इस तरह इवॉल्व हुए। सो
पर्सनैलिटी डिसऑर्डर एक ऐसी शख्सियत जो अपनी जिम्मेदारियां ना कर सके, डिसफंक्शनल हो, डेंजरस हो, डिविएंट हो और डिस्ट्रेस में हो, उसको पर्सनैलिटी डिसऑर्डर कहते हैं। और डायग्नोसिस करने के लिए एटलीस्ट कट ऑफ एज हमारी 18 साल है। पर्सनैलिटी डिसऑर्डर्स सारी दुनिया में होती है, ये ना समझिएगा कि एक मुआशरे में होते हैं और दूसरे में नहीं होते। तो अलबत्ता इनका पहचान मुख्तलिफ हो सकती है, इनकी प्रेजेंटेशन मुख्तलिफ हो सकती है। अच्छा, मर्द और औरत होने की कोई कैद नहीं है, मतलब इसमें जेंडर का कोई ताल्लुक नहीं होता। मर्दों में भी पर्सनैलिटी डिसऑर्डर होता है, औरतों में भी पर्सनैलिटी डिसऑर्डर्स होते हैं, बल्कि लेकिन चंद एक पर्सनैलिटी डिसऑर्डर्स मर्दों में ज्यादा होती है, औरतों में कम होती है, और कई औरतों में ज्यादा होती हैं और मर्दों में कम होती हैं। तो ये फिलहाल जो जहां तक साइकियाट्री पहुंची है, हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं, जो हम इस वक्त हम खुद पढ़ते हैं या अपने स्टूडेंट्स को पढ़ाते हैं, उसमें तकरीबन इनकी तादाद 10 है। कई किताबों में 11 लिखे हुए हैं, कुछ नए पर्सनैलिटी डिसऑर्डर सामने आ रहे हैं। तो अमूमी तौर पे 10-12 पर्सनैलिटी डिसऑर्डर्स हैं, जिनमें जो मैं बता चुका हूं वो खराबियां होती हैं। तो आज का पर्सनैलिटी डिसऑर्डर जो मैं शुरू करना चाहता हूं जहां से, क्योंकि वो हमारे मुआशरे का, पाकिस्तानी मुआशरे का, मे बी इंडिया के मुआशरे का, मे बी दूसरे मुआशरों का, मगरब में, अमेरिका में तो बहुत ज्यादा है। वो पर्सनैलिटी डिसऑर्डर का नाम है एंटी सोशल पर्सनैलिटी डिसऑर्डर। एंटी सोशल पर्सनैलिटी डिसऑर्डर, इसको जो WHO की क्लासिफिकेशन है, जिसको हम ICD-10 कहते हैं, उसमें इसको डिसोशल पर्सनैलिटी डिसऑर्डर कहते हैं। एंटी सोशल जैसे कि लफ्ज से जाहिर है, सोसाइटी के जो तौर तरीके हैं, सोशल तरीके हैं हमारे, उठने बैठने का, चलने फिरने का, बिहेव करने का, उसके साथ ये टकराव में होते हैं, उसके खिलाफ चल रहे होते हैं। पर्सनैलिटी डिसऑर्डर जिसको एंटी सोशल होता है, मर्द हो या औरत, वो सोसाइटी के खिलाफ चलता है, वो सोसाइटी के कवानीन के खिलाफ चलता है, वो सोसाइटी के रस्म रिवाज के खिलाफ चलता है, वो मेजॉरिटी लोगों जैसा नहीं होता। तो उसकी बुनियादी एलिमेंट्स आज मैं वाजे करूंगा। मैं चाहूंगा कि मैं बड़ा जो क्रक्स है उसके जो न्यूक्लियस है पर्सनैलिटी, सिर्फ वो पॉइंट्स बता सकूं ताकि आपको उसकी अंडरस्टैंडिंग में इजाफा हो सके। वैसे तो एंटी सोशल पर्सनैलिटी डिसऑर्डर पे किताबें लिखी जाती हैं, पूरी मोटी मोटी किताबें लिखी गई और लिखी जा रही हैं अभी। अच्छा, सो इसकी पहली खराबी जो इस शख्सियत में होती है वो होती है कि ये आपने इनमें कह लें, अगर मैं उर्दू में कहना चाहूं तो मुझे इससे बेहतर लफ्ज नहीं मिल रहा, इनका ज़मीर नहीं होता, इनमें गिल्ट नहीं होता, इनमें एहसास गुनाह नहीं होता। यानी कि ये जो अपनी हरकत करेंगे ना कानून के खिलाफ, मुआशरे के खिलाफ, उसमें इनको कभी पछतावा नहीं होता। इनमें दिल में गिल्ट फील करने की, गुनाह फील करने की, बुराई फील करने की कैपेसिटी नहीं होती, इनमें सलाहियत ही नहीं होती कि ये समझ सकें कि मैंने ये बुरा किया, बल्कि ये जो बुराई करते हैं उस पे इनको फख्र होता है, क्या बात है, ये कर दिया, वो कर दिया। सो इनमें गिल्ट नहीं होता। फ्रॉइडियन ज़बान में, सिगमंड फ्रॉइड की ज़बान में हम कहेंगे कि इनके में सुपर ईगो, हमारी शख्सियत का एक हिस्सा होता है, इड, ईगो और सुपर ईगो। इनमें सुपर ईगो, जिसको हम कॉमन ज़बान में ज़मीर कह सकते हैं, वो डेवलप नहीं होता। तो इनमें गिल्ट कभी नहीं आ सकता अपनी हरकतों का, अपने बिहेवियर का। लैक ऑफ गिल्ट, नंबर 1। नंबर 2, इम्पल्सिव बिहेवियर। इम्पल्सिव, इनके दिल में जो आ गई बात, ये करके छोड़ेंगे, ये अपने आप को रोक नहीं पाते। जाहिर है क्योंकि एंटी सोशल है, जो ये करके छोड़ेंगे ना, वो हरकत अच्छी नहीं होती, वो सोसाइटी के साथ टकराव में होती है। एग्जाम्पल मैं दे देता हूं, आज चोरी की, पकड़ा गया, दोबारा भी चोरी,
وہ اس حرکت سے باز نہیں رہ سکتے، تو وہ دوبارہ بھی کریں گے. سو دوسری میں نے کہا، پہلا لیک آف گلٹ، نمبر 2 امپلسو بیہیویئر، مجھے آج یہ کام کرنا ہے، وہ کریں گے. نمبر 3 a failure to learn from previous mistakes and experiences. وہ آج اگر غلطی کی، اس کی سزا بھی مل گئی یا پتہ لگ گیا کہ یہ غلطی ہوئی ہے، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ ہم غلط کام کر رہے ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے، لیکن وہ اپنی غلطی کر کے اگر سزا ہو جائے یا پکڑے جائیں، اس سے وہ کبھی سیکھتے نہیں ہیں. They never learn it. مثلا کامیاب انسان کون سے ہوتے ہیں؟ کامیاب انسان دنیا میں وہ ہوتے ہیں جب وہ غلطی کرتے ہیں تو خود بیٹھ کے وہ انالیسس کر سکتے ہیں یا کسی کی ہیلپ لے سکتے ہیں کہ آخر کیا خرابی ہوئی تھی کہ میں کامیاب نہیں ہو سکا، یا اس حرکت میں کیا کیا خرابی، وہ اینالائز کر سکے، یہ خرابی تھی، یہ خرابی تھی، یہ خرابی تھی. ان میں وہ چیز یہ فیل ہی نہیں کر سکتے. تو یہ اپنی غلطیوں سے کبھی لیسن نہیں سیکھتے. یہ وہی غلطی 1000 دفعہ بھی کر سکتے ہیں، چاہے ان کو سزا مل جائے، چاہے یہ پکڑے جائیں، چاہے ان کو جیل ہو جائے، یہ دوبارہ غلطی کر سکتے ہیں. دوسرا یہ بتانا اس لیے ضروری ہے کہ یہ اپنے مقصد کے لیے مینیپولیٹو بہت ہوتے ہیں، یہ لوگوں کو ٹریپ کر سکتے ہیں. ان کو پتا ہوتا ہے کہ کس شخص کے ساتھ میں نے کیسے بات کروں گا تو میرا مقصد پورا ہو جائے گا. ایک لڑکا ہے فرض کرو، وہ کسی لڑکی کو اگر ٹریپ کرنا چاہتا ہے تو وہ ایسے جملے بولے گا، ایسی مینیپولیشن کرے گا. اس کو پتا ہوتا ہے کہ یہ لڑکی جو ہے یہ کس طرح ٹریپ ہو سکتی ہے، یا اگر سامنے ایک امیر بندہ کھڑا ہے تو اس کے ساتھ میں کون سی بات کروں گا، ظاہر ہے اس کی پسند کی بات کریں گے. ان کو مینیپولیشن میں ان کا مائنڈ بہت شارپ ہوتا ہے. یاد رہے کہ پرسنالٹی ڈس آرڈر کا انٹیلیجنس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. اینٹی سوشل لوگ بڑے بڑے جینیس ہو سکتے ہیں، ان کا ہائی آئی کیو ہو سکتا ہے، اس کا انٹیلیجنس سے کوئی تعلق نہیں ہے. سو ان کی فہرست میں یہ قانون نہیں ہے. اچھا، اینٹی سوشل پرسنالٹی ڈس آرڈر کس میں زیادہ ہوتا ہے؟ یہ وہ پرسنالٹی ڈس آرڈرز ہے جو مردوں میں زیادہ ہوتے ہیں. عورتوں میں اینٹی سوشل پرسنالٹی ڈس آرڈرز ہوتا ہے، لیکن مردوں کی نسبت اس کی ریشو تناسب کم ہے. سو یہ مردوں کا پری ڈومیننٹ ڈس آرڈر ہے. اور علاج پرسنالٹی ڈس آرڈر، اسپیشلی اینٹی سوشل پرسنالٹی ڈس آرڈر کا، چاہے بڑے سے بڑا سائیکیٹرسٹ ہو یا سائیکالوجسٹ ہو، ہمارے پاس اس کا علاج ابھی تک نہیں ہے. ٹرائی کی جا سکتی ہے، مختلف طریقے اپنائے جاتے ہیں جس میں سائیکولوجیکل بھی ہیں، سوشل بھی ہیں، کچھ ادویات بھی ہو سکتی ہیں اگر کوئی پرابلم رائز ہو جائے. لیکن اگر کوئی کہے کہ وہ اینٹی سوشل پرسنالٹی ڈس آرڈرز کو ایک شریف آدمی میں کنورٹ کر سکتا ہے، کوئی بندہ یہ دعویٰ کر رہا ہے تو وہ بندہ آپ سے جھوٹ بول رہا ہے. سو ایگزامپلس میں دینا چاہوں گا، ایگزامپل سے بات زیادہ واضح ہو جائے گی. ہمارے ملک میں، دوسرے ملکوں میں بھی آپ نے سنا ہوگا جی فلاں جگہ پہ ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے. ٹارگٹ کلنگ یعنی کہ ایک بندے نے ٹارگٹ کسی کو کیا، اس کو مار ڈالا. ٹارگٹ کلر جو ہوتی ہے نا، یہ کسی کا قتل کر کے ان کو نہ تو کوئی شرمندگی آتی ہے، نہ ان کو کوئی گلٹ محسوس ہوتا ہے کہ ہم نے برا کیا، وہ بیچارہ تھا اس کو میں نے مار ڈالا. یہ اس کو قتل کرنے کے بعد گھر آ کے بڑے آرام سے سو سکتے ہیں. اگر وہ قتل کرنے گئے ہیں، اگر وہ ناکام لوٹ آئے تو شاید ان کو نیند نہ آئے، لیکن اگر وہ قتل کر کے آئیں گے تو ان کو بڑے سکون کی نیند آئے گی، اور وہ اپنی شیخی مانیں گے، بھڑکا دیا، مار ڈالا ہے، وغیرہ وغیرہ. یہ عمومی طور پہ اینٹی سوشل پرسنالٹی ڈس آرڈر کی ایک ایگزامپل ہے. عمومی طور پہ یہ لوگ جیلوں میں ہوتی ہیں، پولیس مقابلوں میں
انوالو ہوتے ہیں. ظاہر ہے سوسائٹی کے قوانین کی خلاف ورزی کرنے ہیں تو پولیس مقابلہ ہو سکتے ہیں, پکڑے جا سکتے ہیں, جیل ہو سکتی ہے, ایون پھانسی ہو سکتی ہے. اور کئی دفعہ لمبی لمبی قیدیں کاٹ کے آتے ہیں, لیکن قید سے چھوٹ کے آئیں گے تو باہر آ کے کیونکہ لیسن نہیں لرن کیا ہوتا وہ دوبارہ بھی وہی حرکت کریں گے. میں یہ نہیں کہتا کہ جیلوں میں تمام لوگ اینٹی سوشل ہیں یا جو قانون جن کو گرفت میں لیتا ہے وہ بھی سارے اینٹی سوشل ہیں. مافیا کا نام آپ نے سنا ہوگا. مافیا ساری دنیا میں مختلف قسم کے, سٹارٹ یہ اٹلی کے قریب ایک جزیرہ ہے سسلی, ادھر سے مافیا گینگز, یہ گینگز ہوتے ہیں. اینٹی سوشل پرسنالٹی ڈس آرڈر گینگز میں رہتی ہے. ان کا ایک دوسرے کے ساتھ ذہنی کیمسٹری بہت ملتی ہے. یہ پلاننگ بڑی شاندار کرتے ہیں, ان کو پتا ہوتا ہے کیسے آپریٹ کرنا ہے. یہ اپنے ساتھیوں کو مار سکتے ہیں, یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں, لیکن ان کی انٹیلیجنس واقعی بڑی تیز ہوتی ہے. سو یہ چند ایک ایگزامپلز ہیں. ضروری نہیں کہ اینٹی سوشل گینگ میں مثلا گینگز ملے ہوئے ہیں, ہم خبر میں سنتے رہتے ہیں فلاں گینگ ہے, کراچی میں گینگز ہیں, ادھر جنوبی پنجاب میں گینگ ہے. اس کے ممبر عمومی طور پہ چانسز ہیں کہ وہ اینٹی سوشل ہوں گے سارے کے سارے, لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایکسیڈنٹلی وہ ان کے جال میں پھنس جائیں اور پھر اس گینگ سے جان چھڑانا ان کے لیے مشکل ہو جائے. تو یہ گفتگو تھی آج اینٹی سوشل پرسنالٹی ڈس آرڈرز کے بنیادوں کے اوپر کہ بنیادی ان کی پہچان کیا ہوتی ہے, کیونکہ معاشرے میں اب یہ زیادہ سامنے آنے شروع ہو گئے ہیں, لہذا اپنا خیال رکھیے گا. آخر میں ایک بات میں اور واضح کر دوں, جیسے میں نے شروع میں کہا کہ پرسنالٹی ڈس آرڈر کا ڈائگنوسس 18 سال سے کم عمر میں نہیں ہو سکتا. اینٹی سوشل پرسنالٹی ڈس آرڈر کا جو ہوتا ہے نا, مریض کہہ لیں, شخصیت کہہ لیں, وہ 18 سال سے پہلے بھی بچوں جو نہیں چوری چکارے, یہ پک پاکٹس اور وہ کریمنل ایکٹیویٹیز میں انوالو ہوتے ہیں, اس کو ایک الگ بچوں کی بیماری کا نام دیا گیا ہے, اس کو کنڈکٹ ڈس آرڈر کہتے ہیں. تو اینٹی سوشل پرسنالٹی ڈس آرڈر کے لیے ضروری ہے کہ 18 سال پہلے بھی اس کو ڈائگنوز کیا گیا ہو کہ اس کو کنڈکٹ ڈس آرڈر تھا. بس اسکول سے چوری بھاگنا, باپ کے پیسے چرا لینے, چھوٹی موٹی جرائم, ان کے اگر وہ پکڑے جائیں ان کے لیے جیلیں بھی لگے, ان کو بوسٹن جیلز کہتے ہیں. تو یہ تھوڑا سا گفتگو تھی پرسنالٹی ڈس آرڈر میں نے سٹارٹ کیا ہے. آج کا ٹاپک تھا اینٹی سوشل پرسنالٹی ڈس آرڈر. اگلی ویڈیو تک ڈاکٹر آصف واجوہ آپ سے اجازت چاہتا ہے. انشاءاللہ جلدی ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. خوش رہیں اور خوش رکھنے کی کوشش کریں.